इंटरनेट, इतने चैनल्स, मालूमात के इतने जराए, इस सब के बावजूद आपसे कोई कहे कि फलां बात, हम आपको बताते हैं कि अंदर की बात क्या है। उम्र का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसे लोगों के दावे सुनने में गुजर गया जो बेखबरी का ताना देते दिखाई देते थे और खुद को वो बाखबर जराए कहते थे। दिल में हमेशा गुमान होता था कि अच्छा, जब कभी जमहूरियत का दौर आएगा तो फिर बहुत कुछ सामने आ जाएगा, क्योंकि जमहूरियत की जब मुख्तलिफ तारीफें की जाती हैं तो उनमें सबसे अहम है मालूमात तक रसाई। अगरचे बेचारे शेख सादी ने हमें बहुत पहले समझाया था कि रमूज़े ममलकत खेश खुसरवां दानन, कि भाई बादशाह जानते हैं अपनी ममलकत के राज, वो बेहतर जानते हैं। ये आम लोगों को भला क्या जरूरत है कि वो महल्लात में झांकते फिरें या जहां फैसले होते हैं समझने की कोशिश करें कि फैसले कहां से होते हैं, कैसे होते हैं। आम आदमियों का काम फैसलों को भुगतना। ये जो अब उसमें कहने को, ये सिर्फ हमारे साथ माजरा नहीं, आप इन सवालात को उलझाते चले जाएं, देखते चले जाएं, दायरे को फैलाते चले जाएं, तो ये इसका दायरा सिर्फ सियासत से नहीं। हमें याद है कि हमारे बहुत बचपन में वो जब आलू महंगे हो गए, ये 1955-56 की बात है, तो दुकानदार ने हमें बताया कि ये जो नहर सोज बंद हुई है और उस पर जो हमला हुआ है, उसकी वजह से मुल्तान के इस मोहल्ले में आलू महंगे हो गए। और वो कहता था कि मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूं। अब इसी तरह से किसी मजलिस में आप जाएं, महफिल में जाएं, किसी दुनिया में आप कदम रखें, आप मदारिस की दुनिया में जाएं, आप रिंडों की दुनिया में जाएं जो दावे करते हैं, रिंड तो खास तौर पर दावे करते हैं कि इधर आओ और एक दो सागर लो तो बहुत सारे दुनिया के राज तुम पर फाश हो जाएंगे। फिर उन्हीं रिंदों में कोई दावा करता नजर आएगा कि भाई देखो, ये सारे राज लोग बर्दाश्त नहीं करते। तो कितने लोग हैं, अब मैंने देखा कि जो बहुत सारे लोग इस वक्त एंकर पर्सन हैं और इतने बहुत सारे यूट्यूब पर बैठे हैं लोग और कुछ बातें कर रहे हैं, हर एक का दावा है कि अंदर की बात मैं जानता, और मुखातिब को बताते हैं कि आप बेखबर हैं, आप नहीं जानते, आपको क्या पता कि कल किस जगह कौन सा फैसला हुआ। यार कौन से फैसले कहां होते हैं, कौन करता है? इन फैसलों को भुगतने वालों से भी कोई पूछता है? एक बहुत पहले हमारी शागिर्द वो मुदस्सरा हुसैन, वो वॉइस ऑफ अमेरिका में प्रोग्राम करती थी, तो उस जमाने में वो हमें रेडियो के इस प्रोग्राम में शरीक करने के लिए एक एक दो दो घंटे वो शामिल रखती थी, टेलीफोन पकड़ कर बैठे रहें और शामिल रहें। और उस जमाने में शौक भी होता था कि अच्छा भाई, ज़ियाउल हक के बाद देखें तो सही पाकिस्तान में क्या कुछ बहाल हो रहा है
کتنی لوگوں کی رسائی میں ہے معلومات. اس زمانے میں یہ نئی نئی باتیں شروع ہوئی تھیں کہ بھئی دہشت گردی کیا ہے، مدارس کے اندر چیزیں کیسے پہنچ گئیں، یہ جہاد افغانستان کے اثرات کیا ہوئے، زکوٰۃ کے پیسے میں کیا تباہی مچائی. پاکستان کے پرامن معاشرے میں جہاں لوگوں نے کبھی مولوی صاحبان کو ووٹ نہ دیا، وگرنہ شاید تحریک پاکستان ہی نہ چل سکتی اور محمد علی جناح اس کی قیادت ہی نہ کر سکتے. تو اس وقت یہ ہوتا تھا کہ بھئی آخر کیا شے ہے. تو ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ ایک بڑے حساس ادارہ، اب حساس ہی ہم کہتے ہیں نا، جن کو لوگوں کا زیادہ احساس نہ ہو تو ان کو ہم کہتے ہیں حساس ادارے کے 3 مختلف سربراہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. مدثرہ نے ان کو لیا تھا لائن پر، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ایک کراچی کے عالم دین تھے بہت بڑے. اور موضوع یہی تھا کہ پاکستان میں یہ جو دہشت گردی کی لہر اٹھتی ہے مذہبی حلقوں میں، تو اس کا کیا مداوا ہے، اس کو کس طرح سے اس کی روک تھام ہو سکتی. اور اس میں ظاہرہ مجھے بھی کچھ شریک ہونا تھا. تو میں نے کہا کہ یہ جو معزز شخصیات مدثرہ تمہارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، ان سے پوچھو، انہوں نے پاکستانی معاشرے، پرامن معاشرے کے اندر بارودی سرنگیں بچھائی ہیں. ان کو پتا ہے کہ کون سی جماعتیں پیدا کی گئیں. ایک آصف سوار تھا ذوالفقار علی بھٹو کا اور اس کی جماعت کا، اس کو پھانسی پر چڑھا کر بھی، اس کو مار کر بھی، اس کے باقی نام لیواؤں کو کوڑے مار مار کر بھی وہ طاقتوروں کو نیند نہیں آتی تھی. تو پھر وہ یہ ان سے پوچھو، آپ نے اس معاشرے میں جہاں جہاں بارودی سرنگیں بچھائی ہیں، یہ معاشرہ تو بڑا سیدھا، بہت سے عقائد کو بھی انہوں نے بڑا سادہ رکھا ہوا تھا، رب کے ساتھ بھی ان کا کوئی بڑا پیچیدہ معاملہ نہیں تھا، انسانوں کے ساتھ بھی بے پناہ لگاؤ رکھتے تھے. اتنے زیادہ لمبے چوڑے کچھ چیزیں پوچھنے کے لیے بھی نہیں تھے. کلمے کا مطلب کلمہ ہی ہوتا تھا، ایمان کا مطلب ایمان ہی ہوتا تھا. سرکار رسالت مآب سے محبت کے ثبوت کسی کو نہیں دینے پڑتے تھے. اللہ کی وحدانیت کے بارے میں کوئی سوال نہیں کرتا تھا. یہ تو بڑا سیدھا معاشرہ تھا. ان سے پوچھو کہ آپ نے کیا کیا، اس قوم کو اندر کی بات بتائیں. اس قوم کا حق ہے کہ ان کے ساتھ وہ نقشے تو شیئر کریں جو آپ نے بارودی سرنگیں بچھا دی، وہ تو انہیں بتا دیں. انہیں آپ نے کیا کیا، آپ نے کس طرح کے لوگ آپ لائے اور ان کی جہالت سے کیا فائدہ اٹھایا. آپ نے ان کو کہا کہ ہم آپ کے ذریعے روسی سامراج کو شکست دیں گے، کمیونزم کو شکست دیں گے، مارکسزم کو ممکن ہے آپ کو بہت سارے اس زمانے میں امریکی پیسے بھی ملے ہوں، ڈالرز بھی ملے ہوں، اور ان سب کو یا ان کی اولادوں کو بہت ساری فیکٹریاں بھی ملی ہوں، بنی بنائی انہوں نے پیپسی کی فیکٹریاں بھی لے لی ہوں، انہوں نے کوئی اور بھی لے لیا، سب کچھ. یہ کوئی ایسی کوئی انوکھی بات نہیں. لیکن ان سے پوچھو، اب تو ہمیں بتائیں کہ اس ساری صورتحال کو آپ ڈیفیوز کیسے کر سکتے ہو. یہ بیچارے پروفیسروں سے کیوں پوچھتی ہو بھائی؟ ان استادوں نے تو ساری عمر 2-4 شعروں کا مطلب بتایا، اور کبھی ان سے بچوں نے یہ پوچھا کہ یہ جو آپ شعر پڑھاتے ہو، جو افسانے پڑھاتے ہو، یہ ناول پڑھاتے ہو، سلیس اردو کرتے ہو، تو اندر کی بات کیا ہے؟ ان سے پوچھو اس معاشرے کو کیوں بدلا، اس کی پوری ساخت کو کیوں بدلا. ان طاقتوروں سے پوچھو. اتفاق یہ ہے کہ وہ بڑے طاقتور تھے. طاقتور 3 میں آپ نام لوں تو شاید بہت سارے لوگ اب بھی لرز جائیں.
मगर शायद या तो उन्होंने समझा एक रिटायर्ड प्रोफेसर ये बेवकूफ आदमी है, ये हमें जरा छेड़ रहा है, तो हमारा मनसब ही नहीं है कि इसको जवाब दें। लेकिन जो बुजुर्ग कराची से थे, बड़े बुजुर्ग थे, तो उन्होंने फिर जाहिर है कि बराह रास्त कहा कि इस कौम की बदनसीबी है जहां अनवार अहमद जैसे लोग पढ़ाते रहे हों 50-60 साल, किसी ने इनका मुहासबा न किया हो, इनकी जुबान बंदी उस तरह से। अब उन गरीबों को क्या पता कि जुबान बंदी कैसे होती रही और रास्ता रोकने की क्या कोशिश। हम उस तरह के शहीद नहीं बनते। लेकिन मैं वो जितने भी वो गुफ्तगू करते रहे, वो बेबस आदमी की गुफ्तगू थी। हम उनसे कहते थे कि अच्छा चलो आप नहीं बताते तो यार इनको कोई पढ़ा हुआ पानी दो, यार कोई अंदर की बात बताओ, कोई दम दरूद बताओ, कोई तरीका बताओ। ये क्या किया तुमने कि अगर किसी अस्पताल में कोई अगर कोरोना के वार्ड के अंदर कोई आकर बगैर सैनिटाइज किए कोई कैलेंडर लटका दे जिस पर फर्ज कीजिए दरूद शरीफ लिखा हो, और कोई नर्स अगर उसको उतार दे तो तुम उसको शाम तक तौहीन रिसालत में पकड़ लेते हो। यार तो यार खुदा का खौफ करो यार, इस माशरे से ये ना करो। ये माशरा पता नहीं, हमने तो सारी उम्र अपने बच्चों को दर्सगाहों में ख्वाब दिखाए, जमहूरियत के ख्वाब दिखाए, और उन्हें कहा कि बच्चों अगर अवाम का हक के शिरकत वापस आ जाए, अगर लोग वोट देने के काबिल हो जाएं और उनकी वोट में ताकत हो कि वो उसके जरिए हाकिम को बदल दें, जमात जो उनको पसंद ना हो उसको बदल दें, तो बहुत कुछ लोगों पर वाज़ेह हो जाएगा। कोई ये नहीं कहेगा कि कोई और है जो इस पर्दे में हुकूमत कर रहा है। लेकिन उम्र के इस हिस्से में भी आकर कोई अगर हमें कहता है कि मैं आज आपको बताऊंगा कि दरअसल यतीम खाना लाहौर में क्या हो रहा, मैं आपको बताऊंगा कि फलां जगह क्या फैसला हुआ, मैं आपको बताऊंगा कि बजट कौमी असेंबली में ज़ेर बहस नहीं आएगा, मैं आपको बताऊंगा कि अब मतलब मैंने बल्कि एक हमारे दोस्त जो हैं वो जिक्रिया यूनिवर्सिटी में ही वो वाइस चांसलर होकर आए हैं, तो किसी हवाले से मैंने उनसे बात करनी चाहिए। वो किसी जमाने में तुर्की में हमारे साथ होते थे, लेकिन मेरी बात ना हो सकी। मैं उनसे एक दो बातें पूछना चाहता था, तो उस वक्त उनके कुर्बत के दावेदार ने कहा कि जनाब ये मुनासिब वक्त नहीं है, आपको इल्म ही नहीं, आपको अंदर की बातों का पता ही नहीं, कि अभी तक हमारी समझ में नहीं आ रहा कि मई की तनख्वाह या पेंशन वो लोगों को अदा की जाए या ना की जाए। आप खामखा मिजाज शाही को किसी वजह से मुश्तइल ना करें। मुमकिन है कि अप्रैल के आखिर में ही आपकी समझ में आ जाए कि अंदर क्या हो रहा।